बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और बहुत अरसे से मैं ये बात कह रहा हूँ कि अगली जंग चीन और अमेरिका की है तो है। अब अमेरिका ने देखें नई पाबंदियाँ जो आयद की हैं, कल उनके सेक्रेटरी ख़जाना ने जो मीडिया कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने मुख्तलिफ ईरानी कंपनीज़ के साथ साथ चाइनीज़ आयल कंपनीज़ पर भी जो है पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। ये वो मुकाम है जहाँ पर चीन ने सामने कन्फ्लिक्ट के लिए आना है, क्योंकि चीन के मफादात जो हैं उससे टकराव अमेरिका का शुरू हो गया है। और अमेरिका का चीन के साथ ये टकराव जो है इसका अंदाज़ा ना सिर्फ मुझे है बल्कि बहुत सारे बैनुल-अक़वामी इदारों को भी बखूबी है कि अगली वार जो है वो चीन और अमेरिका की होगी। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात कामयाब होते हैं, नाकाम होते हैं, क्या होते हैं क्या नहीं होते, लेकिन बड़ी बात यह है कि ईरान का नाम लेकर असल में पाबंदियाँ चीन पर आयद की जा रही हैं। जिस तरह वेनेज़ुएला की मंशियात को बहाना बनाकर चीन के तेल पर कब्ज़ा किया गया, पनामा की बंदरगाहों से स्मगलिंग और बेनामी अकाउंट्स को बहाना बनाकर चीन पर हिट किया गया था। दूर का मामला था, चीन खामोश रहा, लेकिन ये तो साथ का मामला है, हमसाए का मामला है, इसीलिए चीन पूरी तरह से इसमें इन्वॉल्व हो रहा है। मैं हमेशा कहा करता हूँ 48वां बहरी बेड़ा जो कि चीन का है वो इस तरफ रवा दवा है, आपने हरमज़ की तरफ। कल ये बयान आ गया कि हमारे 3 बहरी बेड़े हैं, कौन से हैं बता भी दें, क्योंकि आपके 5th फ्लीट का कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो बहरीन में था ईरान ने तबाह बर्बाद कर दिया था। आपका F-35 हैक कर लिया गया था और चीन ने इसकी हैकिंग की थी। इसके बाद आपने ऑयल कंपनीज़ पर ईरान की बंदरगाहों पर पाबंदी लगाई और अब आपने असासे मंजमद करना शुरू कर दिए हैं। न सिर्फ डॉलर्स के बल्कि क्रिप्टो करेंसी के असासे भी ईरान के मंजमद किए हैं जिनकी मालियत लाखों डॉलर है। इसके साथ साथ आपने मुख्तलिफ कंपनीज़ जिनकी तादाद 40 है, जिनमें ज़्यादातर वो चाइनीज़ कंपनी है जो चीन के साथ तेल की तजारत करती हैं। ये वो पॉइंट ऑफ वॉर है जहाँ पर आकर चीन और अमेरिका के दरमियान एक बड़ी जंग जो है वो हो सकती है। इनके मबैन होने वाली जंग बड़ी मुहलक और एटमी जंग में तब्दील हो सकती है। इसका अंदाज़ा CNN को भी था, इसलिए CNN ने ये रिपोर्ट जारी की थी कि चीन के मुकाबले की सकत आप में नहीं है। चीन भी पूरी तरह से इन्वॉल्व होता चला जा रहा है और आने वाले दिनों में उसके मुख्तलिफ वजारत ख़ारजा के जो तर्जमान हैं उनकी तरफ से ये बयानात आना शुरू हो गए हैं कि अमेरिका अपनी हद में रहे और अमेरिका जो है वो चीन की कंपनीज़ को इस तरह से पाबंद नहीं कर सकता। अगले माह यानी मई में अमेरिकन सदर ने जाना है चीन और शी जिनपिंग से मुलाकात करनी है। 2 मरतबा ये मुलाकात पहले भी मौखर हो चुकी है और मुझे नहीं लगता कि ईरान अमेरिका सुलह के बगैर ये मुलाकात अब भी शेड्यूल के मुताबिक होगी, ये शेड्यूल से हट जाएगी। दोनों मुल्क जो हैं मुसलसल एक दूसरे पर लफ्ज़ी और तजारती गोलाबारी कर रहे हैं। चीन के साथ जो मसला है वो ये है कि चीन अब दुनिया का नंबर 1 सुपर पावर बन गई है और अमेरिका इस बात को तस्लीम करने से इनकारी है। अमेरिका कब तक इसका इनकार करेगा ये देखना है, कब तक इसको रजिस्ट करेगा, क्योंकि चाइनीज़ बड़े खामोश तबाह और आराम से तजारत करते करते जंगी सूरत हाल बना रहे हैं। ये जंगी सूरत हाल जो है आने वाले वक्त में एक बड़ी जंग का पेशहिमा बन सकती है। और ये मैं नहीं कह रहा, दुनिया भर का मीडिया इस हवाले से कि जो चीन पर नई पाबंदियाँ या उनकी कंपनीज़ को जो सील किया गया है उससे चीन मज़ीद दबाव में आएगा। चीन में इस वक्त भी तेल की सूरत हाल कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं है। नई कीमतें जो हैं वो सामने आई हैं और वहाँ पर आवाम को महंगा तेल मिल रहा है। पहले वेनेज़ुएला वाला रास्ता बंद हुआ, अब ईरान वाला रास्ता बंद हुआ है जो कि उसकी तकरीबन 90% जो एनर्जी की ज़रूरियात हैं वो पूरा करती हैं। ये वो मामला है जिसको लेकर चीन जो है आने वाले दिनों में ज़्यादा बड़ी कार्रवाई के मुतल्लिक सोच रहा है। इसीलिए वो आहिस्ता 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 पेनिट्रेट कर रहा है गल्फ़ के अंदर और गल्फ़ में गल्फ़ को एक बड़ी जंग का मैदान बनाया जाएगा या इसने बनना है। चीन ने अपना एटमी बहरी बेड़ा तैयार करना शुरू कर दिया है। चंद माह के बाद वो भी समंदरों में होगा जो कि अमेरिकन बहरी बेड़ों का मुकाबला करेगा। 2032 तक उसको 9 ऐसे बहरी बेड़े बनाने हैं। कल मैंने इस पर बड़ा तफसीली व्लॉग किया था कि जो नया बहरी बेड़ा है इसका मैंने नाम भी तजवीज़ कर दिया था कि शी जिनपिंग के नाम पर ही रखा जाए, जिन्होंने चीन को दुनिया की नंबर 1 सुपर पावर बनाया है। चीन अपना पाइए, हिमालय से बुलंद और बहरा अरब से गहरी दोस्ती जो है
وہ ہماری چین کے ساتھ ہے، ہمدردیاں بھی ہماری چین کے ساتھ ہیں، کیونکہ چین انویڈر نہیں ہے، چین کسی ملک پر حملہ ور نہیں ہے، حتیٰ کہ تائیوان جو کہ اس کی دکھتی رگ ہے اس پر بھی اس نے ابھی تک مرہم پٹی نہیں کی ہے۔ وہ مناسب وقت کا انتظار کرے گا، تجارت کرتا ہے اور تجارت کے لیے راستے کھلے رکھنا چاہتا ہے۔ یہی بات شی جن پنگ نے جب محمد بن سلمان کو ٹیلی فون کیا تھا اس وقت بھی کہی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ نے ہرمز اور باب مندب جو ہے یہ کھلے رہیں، تجارت ہوتی رہے، کیونکہ ان کا مقصد جنگ کرنا نہیں ہے، تجارت کرنا ہے۔ اور یہ تجارتی جو ہے یہ جس کو اب اکنامک فیوری کہا جاتا ہے، پہلے اس کو کسی اور نام سے کہا جا رہا تھا، یہ چین کی ایسی پالیسی ہے جس پہ دنیا بھر میں جو ہے اس وقت چائنیز کمپنیز کا راج ہے۔ لیکن ایران میں اگر پابندی لگتی ہے تو چین اس کو برے طریقے سے رزسٹ کرے گا، اور چین کی رزسٹنس جو ہے وہ آپ کو جب نظر آنی شروع ہوگی جب امریکن کمپنیز پر جو ہے پابندی لگائی جائے گی، دباؤ بڑھایا جائے گا، حتیٰ کہ مڈل ایسٹ کے اندر بھی آپ کو نظر آئے گا کہ امریکن کمپنیز جو ہیں وہ جا رہی ہیں اور وہاں پر ڈالر کی حکمرانی ختم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یہ وہ صورتحال ہوگی جس میں جو ہے چین اور امریکہ آمنے سامنے آ جائیں گے۔ اب بھی اس کمپنی کو چائنیز بینک اور اکاؤنٹس کو منجمد کرنے اور کمپنیز کو بین کرنے کے حوالے سے امریکہ نے میرا خیال ہے جلد بازی کا مظاہرہ کیا ہے۔ اسے تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، کیونکہ چین نے 2 دن پہلے یہ بیان دیا ہے کہ ایران اور امریکہ کے مذاکرات ہونے چاہیے، چین اس کے حق میں ہے تاکہ آپ نے ہرمز کھلے، گلف میں کاروبار چلے۔ لیکن امریکہ کو شاید یہ پسند نہ آیا کہ چین جو ہے وہ گلف کے معاملات میں مداخلت کرے، لہٰذا نئی پابندیاں عائد کر دی گئیں۔ جو جہاز تیل بردار 2 پکڑے بھی ہیں یہ بھی چائنیز کمپنیز کے ساتھ منسلک بتائے جاتے ہیں۔ گو اس کی تردید آئے یا تائید آئے یہ الگ کہانی ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ ایران کا زیادہ تر تیل جو ہے وہ چین ہی خریدتا تھا اور چین ہی خرید رہا ہے۔ اس وقت بھی بین الاقوامی سطح کے سودے تو ہو رہے ہیں، آمد و رفت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی یہ الگ کہانی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ 34 جہاز جو ہیں وہ گزار لیے گئے ہیں۔ اگر چین اپنے بحری بیڑا 48واں بحری بیڑا لے آتا ہے اپنے ہرمز میں تو پھر اس کے جہازوں کو روکنے والا امریکہ جو ہے کچھ نہیں کر پائے گا، کیونکہ پھر ایک بڑی جنگ جو ہے اس کے سامنے کھڑی ہوگی۔ اور اگر وہ ایران کو کنٹرول نہیں کر پایا، ایران کے ساتھ جنگ بندی پر مجبور ہے اور بار بار سیز فائر کو توسیع دے رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چین تو اس کے ہاتھ سے پہلے ہی بہت اوپر ہے، وہاں تک اس کے ہاتھ نہیں جائیں گے۔ اور CNN کی بھی رپورٹ یہی تھی کہ 50% تو آپ اپنے میزائل استعمال کر چکے۔ چین نے ابھی تک اپنا ایک بھی میزائل استعمال نہیں کیا ہے، اور اس کے پاس دنیا کے بہترین میزائلز کی ایک بڑی تعداد، یعنی دنیا میں سب سے بڑی تعداد جو ہے انٹر کانٹیننٹل میزائلز کی وہ چین کے پاس ہے۔ اس کے پاس بیلسٹک میزائلز کی وسیع رینج ہے جو کہ ایٹمی وار ہیڈز لے جا سکتے ہیں اور دنیا کے کسی ملک کے کونے کونے میں تباہی پھیلا سکتے ہیں، بشمول امریکہ کے۔ امریکنز نے بہت لمبے عرصے تک راج کر لیا، دوسری جنگ عظیم سے لے کر آج کے دن تک امریکنز راج جو ہے وہ قائم تھا، قائم نہیں رہا۔ اب آہستہ آہستہ یہ ڈیلیوٹ پانیوں میں حل ہوتا چلا جا رہا ہے، یا اپنے ہرمز میں گھلتا چلا جا رہا ہے۔ امریکہ کو ابھی ہاتھ پاؤں مار رہا ہے یا اپنے پرانے غرور اور گھمنڈ میں پھنسا ہوا ہے، لیکن بہت جلد اس غرور اور گھمنڈ کو چین توڑ دے گا، یاد رکھیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔